बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नादरीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन और अहम मालूमात आपके साथ शेयर करते हैं पाकिस्तान के हालात वाक़यात और सियासी सूरत हाल पर एक तफसीली नज़र। आज है 11 जून और दिन है बुध का। आज इम्पोर्टेंट खबरें कुछ शेयर करते हैं जनाब। कुछ अमेरिका से मामला ये है जनाब कि इमरान खान साहब से कल मुलाकात हुई। उनकी दो बहनों की, तीन बहनों की मुलाकात नहीं करवाई गई, दो बहनों की मुलाकात करवाई गई। नौरीन खान साहिबा की और डॉक्टर उज़्मा खान की दो मुलाकातें हुई और उसमें इमरान खान साहब ने काफ़ी जो गुफ्तगू है वो की है। फील्ड मार्शल जो हैं वो पहुंच रहे हैं, जो असल खबर है फील्ड मार्शल पहुंच रहे हैं अमेरिका और उनका दौरा अब कंफर्म किया जा रहा है और लिहाजा तैयारियां शुरू कर दी गई हैं भरपूर किस्म की। अमेरिका में भी, बरतानिया में भी और यूरोप में भी। ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ डायस्पोरा जो है वो बहुत ज़्यादा एक्टिव हो गया है, तमाम प्रोफेशनल्स एक्टिव हो गए हैं। और क्योंकि इमरान खान साहब ने वो सारी की सारी डील जो है वो ओपन कर दी है और अब उन्होंने खुद बता दिया है कि मेरे पास ये क्या लेने आए थे और मेरे सामने क्या डिमांड्स रखी गई और मैंने उन्हें क्या जवाब दिया। जिसके बाद सूरत हाल जो है वो थोड़ी सी गड़बड़ हो गई है और इसीलिए जब शुरू होती हैं खबरें इमरान खान साहब की रिहाई की, तो वो खबरों के पीछे असल में यही मामलात होते हैं। क्योंकि कोई भी हम जब आपको बताते हैं तो हम बताते हैं कि डे टू डे बेसिस पे जो डेवलपमेंट्स हो रही होती हैं वो डेवलपमेंट्स आपको बताते हैं। खबरें आई कि इमरान खान साहब को रिहा किया जा रहा है या मामला चल रहे हैं, तो वो तमाम की तमाम खबरों की तस्दीक भी हो गई है इमरान खान साहब के हवाले से। और उन्होंने ये वाज़ेह तौर पर बताया है। उन्होंने 3-4 बातें तो जो उनके पास डिमांड्स आई और डेडलॉक कहाँ पे हुआ वो भी इमरान खान साहब ने कंफर्म कर दिया है। उन्होंने कहा कि रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद से पाकिस्तान में महंगाई का जिन है वो बेकाबू है और ये बात तकलीफ दे है कि इस मरतबा साहिब हैसियत लोगों के पास भी एक बकरे की कुर्बानी की सकत भी मौजूद नहीं थी। ये बात हकीकत है और इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि इमरान खान साहब को लेटेस्ट इंफॉर्मेशन और लेटेस्ट न्यूज़ उन तक पहुंचती हैं और वो पढ़ते भी हैं, अखबार उनको जो मिलता है और उनसे वो इन टच हैं। पाकिस्तान के अवाम के इश्यूज़ क्या हैं, वो जेल में बैठे भी इन सारी चीज़ों को देख रहे हैं। एक तरफ मुलाजिम पेशा अफराद जो हैं वो पिसे हुए हैं। किसान अपनी जगह पे इस हद तक किसान के साथ जो जुल्म हो रहा है वो मेरा ख्याल है माजी में कभी मिसाल नहीं मिलती। ऐसा तो किसी दुश्मन मुल्क के शहरियों के साथ नहीं किया जाता जो इस वक्त ये जो इलेक्शन चोर सरकार है जो अपने अवाम के साथ, अपने किसानों के साथ कर रही है। और अभी कल ही एक खबर चल रही है कि भिंडी जो है वो अगर आप बाजार में लेने जाएं तो आपको वो मिलेगी 20 रुपए किलो, 25 रुपए, 40 रुपए, 50 रुपए किलो तक मिलेगी। लेकिन वही भिंडी जो किसान से वो 1 रुपया फी किलो भी कोई खरीदने के लिए तैयार नहीं है। ये है सूरत हाल। 1 रुपया फी किलो भी खरीदने के लिए तैयार नहीं है कोई भिंडी किसान से। तो ये किसानों का हाल कर दिया गया है और ये आड़तिए और सारे के सारे मिलके ये सब कुछ कर रहे हैं और हुकूमत वे बिल्कुल पूछने के लिए तैयार ही नहीं है। तो इस हुकूमत ने ज़रई मईशत और किसान की कमर तोड़ दी। इमरान खान साहब ने कहा किसी ज़रई मुल्क में किसान के बदहाल होने का मतलब यही है कि वहाँ बेरोज़गारी में इज़ाफ़ा और क़ुव्वत ख़रीद में कमी वाक़ होगी। 26वीं तरमीम के बाद 27वीं तरमीम लाने की तैयारी है ताकि इंसाफ मुकम्मल तौर पर दफ़न कर दिया जाए और अवाम मज़ीद मायूस हो जाएँ। पहले दिन से इनका मकसद हमें खौफ़ज़दा करना है और खौफ़ज़दा करना है और अवाम की आवाज़ को दबाना है। अब ये जो 27वीं तरमीम की बात की जा रही है, ये मैं आपको बता दूँ कि 26वीं तरमीम से मसाइल हल नहीं हुए क्योंकि मुकम्मल तौर पर डिक्टेटरशिप 26वीं तरमीम में भी नहीं हो सकी। क्योंकि पीसीओ जजेस जो हैं वो अभी पीसीओ जजेस के आने के बाद भी जो बाकी इंडिपेंडेंट जजेस हैं वो उनसे अभी भी ये खौफ खाते हैं। उनके पास कोई आम मुकदमा भी भेजने से ये डरते हैं। और फिर ये कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट वो 5 के 5 ऑनरेबल जजेस जिन्होंने खत लिखा था, जिन्होंने अपनी जान माल आबरू दाव पर लगा के खत लिखा था
उन जजेस को ठिकाने लगाना है। अब उसके लिए 26वीं तरमीम के बाद 27वीं तरमीम ज़रूरी है। फिर सुप्रीम कोर्ट में जो ऑनरेबल जजेस बैठे हैं, जो मज़ाहमत कर रहे हैं, आइन और कानून की बालादस्ती के लिए जंग कर रहे हैं, उनको ठिकाने लगाना मकसूद है। इसलिए फिर ये कि जो मखसूस नशिस्तों का केस है, उसमें उसको अंडू करना है, और बहुत सारे जो हैं अभी अभी बहुत सारे 2 नंबरियाँ इन्होंने करनी हैं। अब याहिया अफरीदी साहब हज करके आने वाले हैं जी, वो होंगे हाजी याहिया अफरीदी साहब चीफ जस्टिस, और फिर जस्टिस अमीनुद्दीन वो भी हज करके आ रहे हैं, और अयाज सादिक साहब ने भी हज कर लिया है। तो अब हुजाज कराम जो हैं वो होना तो ये चाहिए कि वहाँ से हिदायत लेके आएँ, अल्लाह ताला की हिदायत उनको नसीब हो, और ये जो जुल्म सितम है और जाली निज़ाम के ख़िलाफ़ अपना काम करें। लेकिन अगर आपने हज करके वापस आके भी वही काम करने हैं, तो फिर ऐसे हज का क्या फ़ायदा? तो इसलिए इमरान खान साहब ने कहा कि ये 27वीं तरमीम की तैयारी कर रहे हैं। तो 27वीं तरमीम की वाक़तन तैयारी की जा रही है, क्योंकि मखसूस नशिस्तों का केस इसीलिए रोका हुआ है कि उनको 2 तिहाई अक्सरियत सीधी-सीधी दे दी जाए, और इसी केस की आड़ में। तो अब आगे जो है इमरान खान साहब ने अगली बात उन्होंने बताया। उन्होंने कहा जी कि इंसाफ मुकम्मल तौर पर दफन कर दिया जाए, अवाम मायूस हो जाएं, इसलिए ये सब कुछ कर रहे हैं। पहले दिन से इनका मकसद हमें खौफ ज़दा करना है और अवाम की आवाज़ को दबाना है। इसीलिए इमरान खान साहब ने कहा कि 9 मई करवाया गया। मुझे कहा जाता है, ये पहली इमरान खान साहब को जो डील ऑफ़र की जाती है ना जी, जो डील ऑफ़र की जाती है, वो कहते हैं, मुझे कहा जाता है कि 9 मई की सीसीटीवी फुटेज का मुतालबा ना करूँ और 9 मई की ज़िम्मेदारी कबूल कर लूँ, और आप ये है पहला मुतालबा 9 मई। 9 मई का चौधरी एतजाज़ अहसन साहब कह चुके हैं, सरदार लतीफ़ खान खोसा साहब कह चुके हैं, और वो कहते हैं कि हमें आईजी पंजाब में हमारे हवाले कर दें, कोई 3-4 घंटों के लिए, और हम खुद ही, ये आईजी पंजाब उस्मान अनवर साहब हैं, इन्हीं से पूछ लेंगे, जो खुद बताएँगे कि 9 मई कैसे हुआ और किसने करवाया। और वो एक और बात भी बता दूँ, अभी इस्लामाबाद में एक बच्ची का कत्ल हुआ, सना यूसुफ का, और जो टिकटॉक पे थी, और फैसलाबाद से कोई नौजवान आया और कत्ल करके चला गया। उसका उसका जो मुल्ज़िम है, वो इन्होंने पकड़ लिया 10 घंटे के अंदर-अंदर। कैसे पकड़ा? यही सीसीटीवी फुटेज के ज़रिए से। सीसीटीवी फुटेज के ज़रिए से 100 फुटेजेस इकट्ठी की, 100 कैमरों की इकट्ठी करके उन्होंने पकड़ के, और अगले दिन वो ले आए, थाने में पेश कर दी, ये जी बंदा पकड़ा गया। अब अगर सना यूसुफ की जो बच्ची कत्ल हुई, उसका मुल्ज़िम और मुजरिम पकड़ा जा सकता है सीसीटीवी फुटेज के ज़रिए, और सारी सीसीटीवी फुटेज मौजूद है, तो फिर ये 9 मई की सीसीटीवी फुटेज कहाँ है? इसका मतलब है कि फुटेज तो है, और इसीलिए इमरान खान साहब से कहा जाता है कि आप इस मामले से पीछे हट जाएँ। और वो तनवीर साहब जो हैं अमेरिका वाले, वो भी इस बात की तस्दीक कर रहे हैं कि 9 मई पे ये कहा गया कि आप रिग्रेट कर लें, यानी कि माज़रत ना कर लें, माफ़ी नहीं बल्कि अफ़सोस का इज़हार कर दें। ये भी इमरान खान साहब से कहा गया। तो इमरान खान साहब ने कहा था कि जी मैंने तो सुप्रीम कोर्ट में खड़े होके कर दिया था, और इसमें तो हमारी कोई दो राय नहीं है। कौन कहता है कि आप हमले करें, और हमारा पुरअमन एहतजाज था, और उसमें जो घुसेड़े गए लोग, उसको पुरतशद्दुद बनाने के लिए असल वो है। सीसीटीवी फुटेज लाएँ, पता चल जाएगा कि कौन से लोग अंदर गए हैं और कौन से नहीं गए, किसने हमला किया और किसने नहीं किया, क्योंकि डॉक्टर यास्मीन राशिद तो अनाउंस कर रही हैं कि भी हमने इधर नहीं जाना, ये जो लोग जा रहे हैं ये शरारती हैं, इनकी बातें मत सुनें, हमने इधर नहीं जाना, और वो आगे लेके जा रही हैं। और उसी गाड़ी में सवार थी अंदलीब जो हैं, वो, उनको तो आपने बरी ज़िम्मा करार दे दिया, डॉक्टर यास्मीन राशिद साहबा को आपने अंदर रखा हुआ है जेल में, 2 साल से ज़्यादा का अरसा हो गया। मियाँ महमूद रशीद हैं, और चौधरी एजाज़ चौधरी साहब हैं, और उमर सरफराज चीमा हैं, डॉक्टर यास्मीन राशिद हैं, उनको आपने जेलों में डाला हुआ है। जबकि जो उन्हीं के साथ थे, एक ही गाड़ी में सवार थे, जिन्होंने पीटीआई छोड़ दी, इमरान खान के खिलाफ बयान दे दिया, आपके हक में बयान दे दिया, उनको आपने जाने दिया। इस तरह के बेशुमार लोग हैं। इमरान साहब ने कहा कि इस 17 सीटों वाली जाली फॉर्म, और 47 की हुकूमत को मान लूँ, ये कैसे हो सकता है? मेरी सारी जिद्दोजहद का मकसद ही आइन और कानून की बालादस्ती है, और ये मुझे कहते हैं, ये जाली सरकार को, इलेक्शन चोर सरकार को मान लें, और हमारे साथ
انہوں نے کہا جی ہمارے سارے آئینی اور قانونی راستے بند کر دیے گئے ہیں، اس لیے میں نے پارٹی کو ملک گیر تحریک کی ہدایت کر دی ہے اور مینڈیٹ میرا نہیں آپ کا چھینا گیا ہے، عوام کا چھینا گیا ہے اور آپ سب کو اس تحریک میں شامل ہونا ہوگا۔ آزادی پلیٹ میں رکھ کر نہیں ملتی اور اس کے لیے بحیثیت قوم جدوجہد کرنی پڑتی ہے۔ کل جی میں پرسوں ہم گئے تھے ایک کھانے پہ، کچھ پاکستانی دوستوں نے بلایا تھا، تو وہاں پہ مجھے ایک سوات کے دوست تھے اور ایک تھے خیبر ایجنسی کے۔ اب سوات والے دوست اور خیبر ایجنسی والے دوست جو ہیں، کیونکہ ہم باقی جو میجورٹی جو تھی وہ پنجاب سے تعلق رکھنے والی تھے ہم سب، تو انہوں نے کہا جی کہ ہمارے ساتھ جو پنجاب ہے وہ کھڑا نہیں ہوتا، پنجاب کے عوام کیوں نہیں کھڑے ہوتے ظلم کے خلاف، کیونکہ ہمارے ساتھ ظلم ہوا، ہم آواز بلند کرتے ہیں لیکن پنجاب سے کوئی آواز نہیں بلند ہوتی، پنجاب کے عوام کو مسئلہ کیا ہے۔ تو یہ ان کا سوال تھا، ایک ویلڈ سوال تھا۔ انہوں نے کہا کہ جتنا ظلم ہم پہ کیا گیا اور جتنی مصیبت ہم نے کاٹی ہے وہ ہمیں پتہ ہے اور اس کے باوجود ہم ڈٹ کر کھڑے ہیں۔ تو پنجاب کا وہ کہتے ہیں کہ پنجاب جب تک نہیں اٹھے گا، پنجاب کے عوام جب تک گھروں سے نہیں نکلیں گے، وہ احتجاج میں شریک نہیں ہوں گے، تب تک انہوں نے کہا کہ یہ تبدیلی نہیں آنی۔ تحریک انصاف کے منشور اور نظریے کو دیکھتے ہوئے ہمیں ووٹ دیے اور خیبر پختونخوا میں ہماری جو حکومت بنی ہے وہ پورے پاکستان میں پی ٹی آئی کی نمائندگی کرتی ہے۔ میں نے علی امین کو ہدایت جاری کر دیا کہ میری مشاورت کے بغیر خیبر پختونخوا کا بجٹ پیش نہیں ہوگا، اور یہ انہوں نے آج گفتگو کی ہے عمران خان صاحب نے۔ اس کے علاوہ جو چیدہ اور نکات ہیں وہ بھی موجود ہیں جی، اور انہوں نے بجٹ کے حوالے سے واضح طور پر یہ بتا دیا۔ امریکہ میں احتجاج ہو رہا ہے، فیلڈ مارشل جا رہے ہیں، اور پہلے فیلڈ مارشل جنرل آصم منیر صاحب جب تب آرمی چیف تھے، ان کا ایک وزٹ ہوا تھا امریکہ کا، تو اس وقت ڈاواڈول تھا معاملہ اور پی ٹی آئی نے احتجاج کی کال دے کے واپس لے لی تھی اور احتجاج نہیں کیا تھا۔ لیکن اس دفعہ جو ہے جی اطلاعات کے مطابق جنرل آصم منیر صاحب جو ہیں وہ پہنچ رہے ہیں کل امریکہ، اور شاید وہ نیو یارک پہنچیں، پہلا ان کا ڈیرا جو ہے وہ نیو یارک کا ہوگا، اور پاکستانی جو شہری ہیں وہاں پہ اوورسیز امریکن پاکستانی، انہوں نے بھرپور تیاریاں کر لی ہیں، اور فیلڈ مارشل کا احتجاج کے خلاف احتجاج جو ہے وہ مؤثر طریقے سے کرنے کا پروگرام ہے، اور ڈیجیٹل بسز جو ہیں وہ اشتہار جو ہے وہ بھی ایڈورٹیزمنٹ وہ بھی کی جائے گی، اور وہاں پہ ہمیں ٹرک نظر بھی آ رہے ہیں، کچھ تصویریں آ گئی ہیں ہمارے پاس جس میں جناب آصم منیر صاحب کے خلاف باقاعدہ طور پہ یہ کام کیا گیا ہے، اور ان کی تصاویر کے ساتھ وہاں پہ یہ احتجاج کیا جائے گا۔ کل شام کو جب علیمہ خان صاحبہ سے پوچھا گیا کہ جناب آپ بتائیں کہ آرمی چیف کے خلاف احتجاج کیوں کر رہے ہیں، وہ تو سیاسی ہیں، تو علیمہ خان صاحبہ نے کہا جی کہ احتجاج تو یہ گورنمنٹ نے فیصلہ نہیں کرنا، جو ظلم کرے گا احتجاج اس کے خلاف ہوگا۔ اس کا مطلب ہے کہ پاکستان تحریک انصاف، عمران خان صاحب اور ان کی فیملی بھی موجود، اور اس کے ساتھ ساتھ عمران خان صاحب کے بیٹے جو ہیں وہ بھی ہو سکتا ہے کسی نہ کسی بہت جلد وہ کسی احتجاج میں شریک ہوں، اور وہ اپنی والد صاحب کی رہائی کے لیے خود بھی کہیں نہ کہیں نظر آئیں گے، اور ایک انٹرویو وہ دے چکے ہیں، اور اب معاملہ جو ہے وہ آگے بڑھ رہا ہے۔ اس کے لیے ایک تو 14 جون جی آج ہے 11 تاریخ ہے، تو کل انہوں نے پہنچنا ہے 12 تاریخ کو۔ پاکستان تحریک انصاف عمران خان صاحب کے علم میں ہے، اور ان کی فیملی نے بھی کہہ دیا ہے کہ یہ احتجاج ہوگا، اور سجاد برقی صاحب نے بھی کہہ دیا ہے، اور انہوں نے بھی اناؤنس کر دیا ہے کہ احتجاج ہوگا، ڈاکٹر شہباز گل نے اناؤنس کر دیا ہے۔ تو اس کا مطلب بڑا کلیئر ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اب کوئی پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور عمران خان صاحب کے ساتھ جتنے بھی انہوں نے مذاکرات کرنے تھے وہ کر کے دیکھ لیے۔ نومبر میں بھی، اور اس کے بعد پاک بھارت جنگ ہوئی، اس وقت بھی عمران خان صاحب نے سپورٹ کیا، مکمل طور پہ سپورٹ کیا نیشنل کاز کو، نیشنل سیکورٹی کے معاملے پہ، لیکن جیسے ہی مطلب نکلتا ہے تو پھر یہ جو ملٹری لیڈرشپ ہے اور جو سہولت کار ہیں، مذاکرات کار ہیں، وہ سب کے سب دوڑ جاتے ہیں۔ لہذا اب وہ کہتے ہیں کہ اب وقت اب نہیں ہے جی، ہم نے واپس نہیں آنا بلکہ آگے بڑھنا ہے۔ دوسری جانب بھی لندن میں بھی احتجاج ہو رہا ہے، اور لندن میں احتجاج ہو رہا ہے جی 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ، یعنی کہ برطانوی وزیر اعظم کی رہائش گاہ کے باہر، اور یہ احتجاج کا دن رکھا گیا جی 22 جون 3 بجے
یہ وقت رکھا گیا ہے، اور اس میں صرف یہ عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے نہیں ہے، بلکہ اس میں انہوں نے کہا ہے کہ جی کہ جتنی بھی اس وقت بنیادی حقوق پامال کیے جا رہے ہیں، میڈیا کے ساتھ جو سلوک کیا جا رہا ہے، میڈیا کے جرنلسٹوں کے ساتھ فسطائیت برپا کی جا رہی ہے، وہ بھی چیز شامل ہوگی، اور ہم وہ کہتے ہیں کہ اس پلیٹ فارم سے تمام ایک اوورآل جو ہے انسانی حقوق کی تنظیموں اور ممبر آف پارلیمنٹ کو بھی دعوت دیں گے، اور یہ ایک بڑا احتجاج ہونے جا رہا ہے 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ کے سامنے، برطانوی وزیر اعظم کی رہائش گاہ کے باہر، اور وہ ہے 22 جون کو جی۔ تو یہ میرے سامنے اس کی تفصیلات بھی آ چکی ہیں، تو لہٰذا برطانیہ امریکہ میں معاملات جو ہیں وہ کافی آگے جا رہے ہیں۔ یہ اب وزیر خزانہ، وفاقی وزیر خزانہ نے خود اپنی آج کی تقریر، جو بجٹ پیش کیا، اس میں یہ انہوں نے خود بتا دیا ہے، 19 نمبر پہ ان کی تقریر کا پوائنٹ ہے، انہوں نے کہا کہ اسی طرح حکومت کو اس بات کا علم ہے کہ ملک کی بہترین پیشہ ورانہ افرادی قوت کو اس خطے میں سب سے زیادہ ٹیکسوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، جس کے نتیجے میں، یہ وزیر خزانہ کہہ رہے ہیں، ہم نہیں کہہ رہے، وزیر خزانہ خود ایڈمٹ کر رہے ہیں، انہوں نے کہا کہ جس کے نتیجے میں خدشہ ہے کہ انتہائی باصلاحیت افراد ملک سے باہر منتقل ہو سکتے ہیں، اس لیے ملک سے برین ڈرین کو روکنے کے لیے 1 کروڑ روپے سے زیادہ آمدنی والے افراد پر عائد سرچارج میں 1% کمی کی تجویز کی گئی ہے۔ تو میں آپ کو بتاؤں کہ یہ برین ڈرین ہو نہیں رہا، ہونا نہیں ہے بلکہ ہو چکا ہے، اور پاکستان کی تاریخ میں وہ کہتے ہیں کہ 1947 کے بعد یہ سب سے بڑی ہجرت ہے جو پاکستان سے اب ہوئی ہے پچھلے 3 سالوں میں، کہ پاکستان کے عوام، پاکستان کے شہری، پاکستان کے خاندان جو مستقل پاکستان میں آباد تھے، جن کا اوڑھنا بچھوڑنا پاکستان تھا، اوڑھنا بچھونا، وہ سارے کے سارے جو ہیں وہ جا رہے ہیں جی، باہر کی طرف شفٹ ہو رہے ہیں۔ یہ جو ویگو ڈالوں کا کلچر شروع کیا پچھلے 2.5 سالوں سے، محترم جنرل عاصم منیر صاحب، آپ کی قیادت میں، آپ کی لیڈرشپ میں یہ جو شروع ہوا، اس ویگو ڈالے کے کلچر نے، گھر چار دیواری کو پامال کرنے کے کلچر نے پاکستان کی ماؤں، بہنوں، بیٹیوں، بچوں کو بھی وہ خوفزدہ کر دیا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ اس طرح کے ان حالات میں ہم نہیں زندگی گزار سکتے، کہ جب پتہ ہی نہ ہو کہ جب چاہے کوئی چاہے منہ اٹھا کے آئے، دروازے توڑے اور اندر گھس آئے، اور شیشے، کھڑکیاں، دروازے، ٹیلی ویژن اور ساز و سامان گھر سے توڑ کے ماؤں، بہنوں، بیٹیوں کے تھپڑ چھپڑ مار کے، ان کے گریبان پھاڑ کر، ان کے دوپٹوں سے سروں سے دوپٹے کھینچ کر چلا جائے۔ تو وہ یہ ہے اصل ایشو، کہ اب یہ عدم تحفظ جو ہے یہ بہت خطرناک چیز ہوتی ہے۔ عمران خان نے یہ بھی کہا کہ مینڈیٹ میرا نہیں، آپ کا چھینا گیا ہے، پاکستان کے عوام کو کہہ رہے ہیں، تو پاکستان کے عوام جب تک نہیں نکلیں گے اس وقت تک صورتحال بہتر نہیں ہوگی، اور یہی بات مجھے خیبر ایجنسی اور سوات سے تعلق رکھنے والے ہمارے دوستوں نے کہی، انہوں نے کہا جی ہم نے تو بہت قربانیاں دی ہیں، لیکن پنجاب کے عوام نہیں نکل رہے، تو پنجاب کے عوام دیکھتے ہیں کیا کہتے ہیں جی، کیوں نہیں نکلتے۔ فی الوقت اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔